अस्सलाम वालेकुम। कुछ मज़ेदार सी बातें आपके किचन से। और बस देखें, रोज़े चलते चलते कहाँ पहला अशरा, कहाँ दूसरा अशरा, अब तीसरा अशरा भी ख़त्म होने को है। तो आज प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैंने सोचा थोड़ी सी खाना काबा की तामीर के बारे में बात की जाए कि खाना काबा किसने तामीर किया, कैसे तामीर किया, उसका हदूद और रकबा किस तरह से तयन हुआ और मकाम इब्राहीम क्या है। तो जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस आ गए, आपको पता है कि इसकी अगर हम थोड़ा-सा बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो इस तरह से था कि उनकी जो फर्स्ट वाइफ़ थी वो हज़रत सारा अलैहिस्सलाम थीं। उनसे कोई औलाद नहीं थी, तो उन्होंने फिर दूसरी शादी की जो जो थी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम, और अल्लाह ताला ने उनसे उनको हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम दिए। और जैसे ही उनको औलाद अता की तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप यहाँ से चले जाएं हज़रत सारा को लेके इज़राइल की तरफ। तो वो इज़राइल की तरफ चले गए थे, और हज़रत हाजरा और जो हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, जो कि बाद में पैगंबर भी थे, वो वहाँ पे अकेले रह गए। और किस तरह से वो सफ़ा और मरवा के बीच में भागीं अपने बच्चे की प्यास की वजह से, और फिर अल्लाह ताला ने आब ज़मज़म वहाँ से निकाला, ये हम सब लोग जानते हैं। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद बहुत कम ज़िक्र किया जाता है, या बहुत कम हमने सुनने में आया है कि उसके बाद वो चले गए, आब ज़मज़म निकल गई, उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम जो थीं, उन्होंने उस पानी को बेच के, आब ज़मज़म को बेच के, क्योंकि वहाँ पे पानी की किल्लत थी बहुत ज़्यादा, आपको पता है हर तरफ रेगिस्तान था, हर तरफ जो है वो पानी की किल्लत थी, तो उन्होंने उसको थोड़े-थोड़े पैसे के एवज़ बेच के अपना गुज़ारा करना शुरू किया। और जब आहिस्ता-आहिस्ता आस-पास के कबीलों को पता चलना शुरू हुआ, तो वहाँ से लोग वहाँ पे आके डेरे डालने लग गए और पानी उनसे लेके जाते थे। ये तो एक साइड हो गया कि पानी इस तरह से हुआ और सारा कुछ। उसके बाद खाना काबा की तामीर कैसे की गई? तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम को दोबारा से हुक्म दिया कि आप वापस जाएँ। उनके बेटे थोड़े से बड़े हो चुके थे, तो वो जब वापस गए, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये हुक्म हुआ कि इस जगह पे तुम खाना काबा बनाओ। अब सबसे बड़ी बात ये थी कि खाना काबा, अच्छा ठीक है, मुझे हुक्म हो गया, मैं बनाऊँगा कैसे? इसका हदूद व रकबा क्या होगा? इसकी मैं क्या तयन करूँगा, कैसे होगा? तो वो अल्लाह ताला से पूछते थे, या अल्लाह मैंने इसको किस तरह से बनाना है? इसकी कितनी ऊँचाई होगी? इसका क्या होगा? तो अल्लाह ताला ने एक बादल को भेजा। अल्लाह ताला ने कहा कि इस बादल के साए में, जितना बादल का साया ज़मीन पे पड़ रहा है, इस पे निशान लगा लो। इस साए के निशान, जो जितना भी बादल का साया है, इस निशान पे आपने खाना काबा तामीर करना है। तो वो बादल एक स्क्वायर की शक्ल में आया था, और उस पे खाना काबा बनाना हज़रत इब्राहीम ने शुरू किया। तो हज़रत इब्राहीम ने खाना काबा बनाना शुरू किया। अब वो अपने बेटे हज़रत इस्माइल के साथ एक-एक ईंट रखते जाते थे उसके हदूद में, उस तरह से स्क्वायर में। तो क्या हुआ कि जैसे वो उनकी हाइट से ऊपर जाना शुरू हुआ, तो उन्होंने अल्लाह ताला से पूछा कि अल्लाह ताला, मैं अब ऊपर कैसे जाऊँगा? किस तरह से मैं इसको बनाऊँगा? तो अल्लाह ताला ने जन्नत से एक पत्थर भेजा, जिसको हम मकाम इब्राहीम कहते हैं, और कहा कि इस पत्थर पे तुम खड़े हो जाओ, और जिस तरफ इसको इशारा करोगे, ये पत्थर उस तरफ तुम्हें लेके जाएगा। तो उस पत्थर ने लिफ्ट का काम किया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए। तो वो जिधर-जिधर वो कहते थे, वो पत्थर उधर जाता जाता था, और उनको टाइम लगा खाना काबा पूरा बनाने में। और इसी वजह से उस पत्थर के ऊपर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पाँव के निशान हैं। तो इसलिए उसको मुकाम इब्राहीम भी कहा जाता है, और वो खाना काबा में रखा भी गया है, जिसकी हम सब लोग ज़ियारत करते हैं। लेकिन उसके आगे झुकना, ये सब बिदअत है। वहाँ पे बाकायदा खड़े होते हैं उनके उलमा आपको बताने के लिए कि प्लीज़ कोई बिदअत मत करें, इसको चूमें नहीं, इसके आगे सजदा मत करें। सजदा और जो है वो सब सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात के लिए है। आप सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात को सजदा कर सकते हैं। आप इसको देखें, दुआ माँगें अल्लाह ताला से।
تو اس طرح سے اس کی تعمیر جو ہے وہ پوری شروع ہو گئی، اور اس پتھر نے جدھر جدھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پتھر کو کہتے تھے، وہ اسی طرح لفٹ کا کام کرتا ہوا اوپر جاتا تھا، اور اس طرح سے خانہ کعبہ جو ہے وہ پورا مکمل ہو گیا۔ اور آپ کو پتہ ہے اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ اپنی سب سے پیاری چیز میری راہ میں قربان کرو، یہ تھوڑا سا آگے چل کے تھا، لیکن میں نے کہا اگر ہم ذکر کر ہی رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، حضرت حاجرہ علیہ السلام، حضرت سارہ علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، تو یہ بھی بیچ میں تھوڑا سا ہم ذکر کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جب انہیں کہا کہ اپنی سب سے پسندیدہ چیز میری راہ میں قربان کرو، تو انہوں نے کہا کہ میرے لیے اس وقت سب سے پسندیدہ اور سب سے عزیز جو ہے، سب سے محبت کرتا ہوں جس سے میں زیادہ، وہ ہے میرا بیٹا اسماعیل۔ اور اسماعیل سے کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے اور میں یہ کرنے جا رہا ہوں، تم راضی ہو؟ تو انہوں نے کہا، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ آپ کو مجھ سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو آپ مجھے قربان کر سکتے ہیں۔ تو آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ جیسے ہی انہوں نے آنکھیں بند کر کے اور وار کیا، تو وہاں پہ ایک دمبا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت سے ہم لوگ اس قربانی کو لے کے چل رہے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ ہوا کہ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ واپس اسرائیل چلے گئے، ان کو حکم ہوا، اور یہ بھی کہ حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے 300-400 سال کے وہ ہو چکے تھے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک اور اولاد کی بشارت دی۔ وہ اسرائیل میں پیدا ہوئے، حضرت اسماعیل جو ہیں وہ سعودی میں پیدا ہوئے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی لڑی سے ہیں۔ تو اس کے بارے میں پھر بات کریں گے کہ جو ان کی دوسری اولاد اللہ تعالیٰ نے ان کو دی 300-400 سال کی عمر میں ہونے کے بعد، اور وہ کس طرح سے دی، فرشتوں نے آ کے ان کو اس کی بشارت کیسے دی، ان کو دعائیں پڑھنے کو دیں اور ان کو اولاد ہوئی۔ تو انشاءاللہ تو ابھی چلتے ہیں، آج جو افطاری ہے، آج جو ہم کچن میں جا رہے ہیں، وہ جا رہے ہیں میرے بھائی کے کچن میں۔ آج انہوں نے ہمیں افطاری پہ مدعو کیا ہے، تو ہم انشاءاللہ آج ادھر جاتے ہیں، تو آپ بھی میرے ساتھ دیکھیں گے کہ ہم نے کیا کیا کھایا اور کیسے کیسے بنایا اور ہم نے کیا کیا کیا۔ تو آئیے میرے ساتھ چلتے ہیں۔ جی ہم لوگ اپنی باسکٹ کے ساتھ ریڈی ہیں جانے کے لیے، سب لوگ گاڑی میں بیٹھ چکے ہیں، تو میں نے کہا چلے میں آپ کو باسکٹ دکھا دوں۔ اور اب ہم پہنچ گئے ہیں میرے بھائی کے گھر، اور بس ہم اندر پہنچے تو جی دیکھیں زور و شور سے تیاریاں چل رہی تھیں، پکوڑے، چکن اسٹرپس، اسپرنگ رول، سب کچھ بن رہا تھا، اور یہ مزے مزے کے بن رہے تھے سلائڈرز، چکن سلائڈرز، اور یہ جی نکل کے آ گئے اوون میں سے، اور یہ چکن روسٹ کیا تھا میری بھابھی نے، اور یہ دیکھیں اب ساری جو ہے نا پلیٹیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اتنا اہتمام کیا ہوا انہوں نے، ماشاءاللہ مزہ آ جاتا ہے افطاریوں میں جب بھرے بھرے آپ کے دسترخوان ہوتے ہیں اور سب مل جل کے کھاتے ہیں، مل جل کے روزہ کھولتے ہیں، تو بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اسی طرح ہم لوگوں کو جو ہے سلامت رکھے، ایک دوسرے کے ساتھ رکھے، اور اسی طرح بہت ساری افطاریاں، سحریاں سب کرنی نصیب کرے، آمین۔ اور سب کی بہنیں، ان کے بھائی ان کے سروں پہ سلامت رہیں، ان کے ماں باپ ان کے سروں پہ سلامت رہیں۔ بس ہم بہنوں کی یہی دعا ہوتی ہے کہ بھائیوں کے گھر بھرے بھرے رہیں، اور اسی طرح ہمیں بلاتے رہیں، اور ہم بھی ان کو بلاتے رہیں، اور مزے مزے کی افطاریاں کرتے بھی رہیں اور کرواتے بھی رہیں۔